हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें ऑनलाइन क्लासेस के लिए और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं क़ारी अबू सईद अल सईद कुरान अकेडमी की तरफ से एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। तो इंशाल्लाह आज हम नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 7 स्टार्ट करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप या आपकी फैमिली में से कोई भी मेंबर ऑनलाइन कुरान पढ़ना चाहता हो तो स्क्रीन पे जो नंबर आपको नजर आ रही है इस नंबर पे आप हमारे साथ व्हाट्सएप के जरिए और कॉल के जरिए राब्ता कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हम पढ़ेंगे कड़ी जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश। तो अगर आपको याद हो हमने तख्ती नंबर 4 में जबर जेर पेश पढ़ा था। तो देखो जनाब, तख्ती नंबर 4 में हमने हरकत पढ़ी थी। ये देखो जबर और जेर और पेश हमने पढ़ा था, ठीक है ना। तो देखो ये बड़ी जबर है, ठीक है, और ये जेर है और ये पेश है। तो मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन अभी इधर देखो, देखो ये कड़ी जबर है, ये कड़ी जेर है और ये उल्टा पेश है, ठीक है। तो बेसिकली ये भी वही जबर जेर पेश है, लेकिन सिर्फ इनसे पहले हम कड़ी कहेंगे क्योंकि ये देखो कड़ी है और इस तरह देखो कड़ी जेर हो गई और इस तरह देखो इसको उल्टा पेश इसलिए कहते हैं कि पेश जो होता है वो वाव की तरह होता है, उसकी शक्ल वाव की तरह होती है। ये देखो जनाब, ये पेश की आप शक्ल देखो वाव की तरह है, ठीक है ना। तो इसको हम उल्टा पेश इसलिए कहते हैं कि पेश को हमने उल्टा लिखा है, मतलब इसकी शक्ल 6 की तरह है, तो इस वजह से इसको हम उल्टा पेश कहते हैं। और नेक्स्ट बात आप ये भी जहन में रखिए कि कड़ी जबर, कड़ी जेर और उल्टा पेश को हम एक अलिफ के मिकदार खींचेंगे, इससे ज्यादा मतलब नहीं खींचेंगे। तो चलो हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा कड़ी जबर बा, बा कड़ी जेर बी, बा उल्टा पेश बू, बा बी बू। तो जनाब देखो एक ही लफ्ज में ये तीनों मतलब मुनहसर है, तो एक ही लफ्ज में हम तीनों पढ़ेंगे, ठीक है। अगर आपको याद हो तख्ती नंबर 4 में भी हमने फॉर एग्जांपल हमजा जबर आ, हमजा जेरी, हमजा पेश हो, आ ई ओ, तो इधर भी उसी तरह एक ही लफ्ज में तीनों लिखे हैं, ठीक है ना, जबर जेर और पेश। या कड़ी जबर या कड़ी जेर या उल्टा पेश यू, या यू। रा कड़ी जबर रा कड़ी जेर री, रा उल्टा पेश रू, रा री रू। मीम कड़ी जबर मीम कड़ी जेर, मीम कड़ी जेर मी, मीम उल्टा पेश मो, मा मी मो। लाम कड़ी जबर लाम कड़ी जेर ली, लाम उल्टा पेश लो, ला ली लो। वाव कड़ी जबर वाव कड़ी जेर वी, वाव उल्टा पेश वो, वा वी वो। नून कड़ी जबर नून कड़ी जेर नी, नून उल्टा पेश नो, ना नी नो। हमजा कड़ी जबर हमजा कड़ी जेर ई, हमजा उल्टा पेश ओ, आ ई ओ। हा कड़ी जबर हा कड़ी जेर ही, हा उल्टा पेश हो, हा ही हो। आइन कड़ी जबर आइन कड़ी जेर ई, आइन उल्टा पेश हो, आ ई ओ। गैन कड़ी जबर गैन कड़ी जेर गी, गैन उल्टा पेश गो, गा गी गो। हा कड़ी जबर हा कड़ी जेर ही,
ہا الٹا پیش ہو، ہا ہی ہو. خا کڑی زبر خا، خا کڑی زیر خی، خا الٹا پیش ہو، خا خی ہو. تا کڑی زبر تا، تا کڑی زیر تی، تا الٹا پیش تو، تا تی تو. تا کڑی زبر تا، تا کڑی زیر سی، تا الٹا پیش تو، تا سی سو. جیم کڑی زبر جا، جیم کڑی زیر جی، جیم الٹا پیش جو، جا جی جو. دال کڑی زبر دا، دال کڑی زیر دی، دال الٹا پیش دو، دا دی دو. دال کڑی زبر دا، دال کڑی زیر دی، دال الٹا پیش دو، دا دی دو. زا کڑی زبر زا، زا کڑی زیر زی، زا الٹا پیش زو، زا زی زو. سین کڑی زبر سا، سین کڑی زیر سی، سین الٹا پیش سو، سا سی سو. شین کڑی زبر شا، شین کڑی زیر شی، شین الٹا پیش شو، شا شی شو. صاد کڑی زبر سا، صاد کڑی زیر سی، صاد الٹا پیش سو، سا سی سو. ضاد کڑی زبر دا، ضاد کڑی زیر دوی، ضاد الٹا پیش دو، با دوی دو. پا کڑی زبر پا، پا کڑی زیر توی، پا الٹا پیش تو، پا توی تو. زوا کڑی زبر زوا، زوا کڑی زیر زوی، زوا الٹا پیش زو، زوا زوی زو. فا کڑی زبر فا، فا کڑی زیر فی، فا الٹا پیش فو، فا فی فو. قاف کڑی زبر قا، قاف کڑی زیر قی، قاف الٹا پیش قو، قا قی قو. کاف کڑی زبر کا، کاف کڑی زیر کی، کاف الٹا پیش کو، کا کی کو. حمزہ کڑی زبر آ، حمزہ کڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او، آ ای او. ہا کڑی زبر ہا، ہا کڑی زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو، ہا ہی ہو. واو کڑی زبر وا، واو کڑی زیر وی، واو الٹا پیش ہو، وا وی وو. ہا کڑی زبر ہا، ہا کڑی زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو، ہا ہی ہو. حمزہ کڑی زبر آ، حمزہ کڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او، آ ای او. تو معزز ناظرین، ویڈیو کے آخر میں آپ سے چند سوالات کروں گا، تو آپ نے ان سوالات کا جوابات کمنٹ میں ضرور دینا ہوگا. سوال نمبر 1 یہ ہے کہ زبر زیر پیش اور کڑی زبر کڑی زیر اور الٹا پیش میں کیا فرق ہے؟ سوال نمبر 2 یہ ہے کہ کڑی زبر کڑی زیر الٹا پیش کو کتنی مقدار کھینچنا پڑے گا؟ ان دونوں سوالات کے جوابات کمنٹ میں ضرور دیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں اور کمنٹ میں ضرور ہمیں جواب دیں، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے. دعاؤں میں یاد رکھنا جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.